अस्सलाम वालेकुम मेरी बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की मेरी ये ख़ास वीडियो उन तमाम बहनों के लिए जिनकी शादी होने वाली है, या फिर उन तमाम माओं के लिए जिनकी बेटियों की शादी होने वाली है। तो आप सब ने मेरी इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैंने एक गिफ्ट भी अनाउंस करना है, जिसकी डिटेल मैं इस वीडियो के एंड में आप सबको बताऊँगी। देखिए, शादी से पहले हर लड़की के बहुत सारे ख्वाब होते हैं अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को लेकर। वो अपनी ज़िंदगी को बहुत हसीन समझती है। शादी से पहले वो एक फ़िल्मी स्टाइल से शादी वाली ज़िंदगी को देख रही होती है, जिसमें बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत हो, उसका हस्बैंड उसका बहुत ख्याल रखने वाला हो, बहुत प्यार करने वाला हो, और उसे ज़िंदगी में किसी चीज़ की भी कमी ना हो। और हकीकत में लड़कियों को और चाहिए भी क्या होता है, एक ऐसा शोहर जो उससे बेपनाह मोहब्बत करे, एक अच्छा ससुराल, और ज़िंदगी की हर ख्वाहिश पूरी हो, जैसे घर गाड़ी पैसे सब कुछ मिल जाए। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबको अस्तगफिरुल्लाह ऐसे तरीके से पढ़ने का बताऊंगी, तो इंशाल्लाह जिसको पढ़ते ही आपको ज़िंदगी की हर वो चीज़ मिलेगी जिसका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। तो शादी से पहले जो कुछ नहीं मिला वो इंशाल्लाह आपको शादी के बाद ज़रूर मिलेगा। शादी की पहली रात जहाँ बहुत सारे लोग दुनियावी रस्म रिवाज में मसरूफ़ होते हैं, तो अगर दुल्हन कुछ लम्हे के लिए अपने आप को अल्लाह ताला के ज़िक्र में लगा ले, तो ऐसा करने से इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे मोजज़ात भी होंगे जिनका आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अमूमन ऐसा होता है कि मियाँ बीवी शादी की रात में नमाज तक नहीं पढ़ते। मैं सबकी बात नहीं करती, लेकिन बहुत सारे लोग इस खुशियों भरी रात में अल्लाह ताला के यहाँ सजदा करना ही भूल जाती हैं। और अगर दुल्हन अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती रहे उस कंडीशन में, तो घबराहट भी ख़त्म होती रहती है। देखिए, 3 बातों का आपने लाजमी ख्याल रखना है। सबसे पहला ज़रूरी काम जो आपने दुल्हन बनी ने करना है, मतलब दुल्हन बनने से पहले करना है, आपने एक बैग छोटा सा अपने साथ लाजमी लेकर जाना है। उसकी बैग की अहमियत आपको उस रात में पता चलेगी कि कितना ज़रूरी था बैग रखना। उस बैग में आपका टीथ ब्रश हो, एक रफली सी बेडशीट हो, और एक कैजुअल ड्रेस हो। इसके अलावा मेकअप रिमूवर हो, हेयर ड्रायर हो, फेस वॉश हो, शैम्पू हो आपका, मतलब आपकी ज़रूरी तमाम चीज़ें होनी चाहिए। लाइट सा मेकअप, लिपस्टिक वगैरह कुछ रख लें इस तरह का, ताकि क्योंकि इतना अफरा तफरी का आलम होता है, किसी को नहीं पता चल रहा होता कि जहेज़ का सामान किधर पड़ा है या बरी वगैरह का सामान किधर है। बहुत अफरा तफरी के आलम में ना, तो आप सबको मुश्किलात ना पेश आए। आपने अपनी ज़रूरत के मुताबिक ये सारा सामान लाजमी साथ में रख लेना है। देखिए, ये बातें समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तानी माएँ बहुत सिंपल होती हैं, बहुत सादा सी होती हैं। उन्हें इन चीज़ों का इल्म नहीं होता कि अपनी बच्चियों को साथ में क्या कुछ भेजना है, या क्या उनको क्या क्या बातें समझानी है। तो इस हवाले से बच्चियाँ अगर अक्लमंद हैं, तो वो इस तरह से अपने आप को लेकर चलें कि बाद में उनको किसी की तरफ देखना ना पड़े, या किसी से कोई चीज़ मांगनी ना पड़े, पहले से ही उनके पास ज़रूरत की हर चीज़ हो। बहुत महंगी चीज़ें ना लें, सस्ती वाली चीज़ें ले लें, लेकिन बैग में अपने साथ ये चीज़ें लाजमी रखें। दूसरा काम आप सबने पता क्या करना है, जब आप दुल्हन बनी बैठी हो, आपने 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबे व अतूबु इलैह हाथ की उंगलियों पर पढ़ना है। इसके साथ एक और काम भी करना है। पहले आप ये सुन लें, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबे व अतूबु इलैह 100 मरतबा हाथ की उंगलियों पर पढ़ना है, और दिल में दुआ करनी है। दुआ किस तरह से करनी है, उस टाइम जो जो आपकी ख्वाहिश है, जो जो ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश वो दुआ अपने दिल में रखते हुए, या तो आप चाहती हैं कि आपका शोहर आपसे बहुत मोहब्बत करे, एक्स्ट्रा केयर करने वाला हो, और ससुराल वाले उस लिहाज से, उस मकाम से इज्जत दे, और आपके घर में रिज़्क़ की रेल पेल हो, आप सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी गुजारें, आपके शोहर को अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए, आपके घर में ज़हनी सुकून हो, आपको आने वाले बच्चों के मसले मसाइल से ना गुजरना पड़े। इसके साथ साथ जो जो आपकी ख्वाहिशें हैं दिल में, आपने वो सब ख्वाहिशों को दिल में रख कर अल्लाह ताला से दुआ करनी है। पहले सबसे पहले अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह पूरा पढ़ना है 100 मरतबा। जाहिर सी बात है, दुल्हन बनी बैठी हुई आप हाथ में तस्बीह तो नहीं पकड़ेंगी, लेकिन आपने हाथ की उंगलियों पर पूरा 100 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर उस कंडीशन में नहीं भी याद आ रहा, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह आपने लाजमी पढ़ना है। और हर तरह से अपनी जो भी ख्वाहिशें हैं वो आपने उस टाइम दिल में रख कर अल्लाह ताला से दुआ करनी है। इस तरह से अल्लाह ताला से जुड़कर आपने अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का आगाज़ करना है। और सबसे मेन चीज़ जो आपने मांगनी है, सबसे मेरे ख़्याल से जो सबसे ज़्यादा ख़ास चीज़ है, वो ये है कि ज़हनी सुकून।
انسان کے لیے نا اس دنیا میں ذہنی سکون سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا. بڑا گھر اتنی خوشی نہیں دیتا جتنا آپ کو ذہنی سکون خوشی دیتا ہے. وہ ذہنی سکون آپ کو آپ کے شوہر کی طرف سے ملے, اس کا مخلص ساتھ آپ کو ملے, آپ کا ہسبینڈ آپ کے ساتھ بے وفائی نہ کرنے والا ہو, آپ کا سسرال آپ کو عزت دے, مرتبہ دے, آپ کو پیار سے رکھے, کوئی تانا وغیرہ نہ ہو. ان سب چیزوں کے لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے ذہنی سکون کے لیے دعا کرنی ہے, کیونکہ باقی چیزیں گھر گاڑی پیسہ تبھی اچھا لگتا ہے انسان کی زندگی میں جب ذہنی سکون اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جائے. بہت ساری بچیاں بہنیں جن کی بڑے گھروں میں شادیاں ہوتی ہیں, لیکن یقین کریں وہ وہاں پر ایک چکی کی طرح پس رہی ہوتی ہے, صبح شام دن رات بس کام ہی کام, اوپر سے تانے مینے, اور ہسبینڈ بے وفا ہے, یہ ہسبینڈ اسموکنگ کر رہا ہے, یہ شراب پی رہا ہے, یہ دوسری عورتوں میں ملوث ہے. تو ایسی بڑے گھر کا کیا فائدہ پیاری بہنوں. سب سے پہلے شوہر جس کے ساتھ آپ جڑنے جا رہی ہیں اس کے حق میں دعا کریں اللہ تعالیٰ سے, یا اللہ یہ ہر طرح سے ہر لحاظ سے میرے ساتھ زندگی بھر اچھا چلے, میرے لیے اس رشتے میں خیر فرما دے, ذہنی سکون عطا فرما دے, کسی بھی قسم کی مجھے اپنے ہسبینڈ کی طرف سے کبھی کوئی پرابلم نہ آئے. اس طرح سے آپ نے دعا کر لینی ہے, کیونکہ وہ رات بہت خاص رات ہوتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے جڑ کر, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کر آپ نے استغفر اللہ پڑھ کر اپنی زندگی کا آغاز کرنا ہے, اور پھر ہر مقصد کے لیے جو آپ کے دل میں مقصد ہے آپ نے دعا کرنی ہے. تیسری بہت خاص بات جو آپ نے یہ کرنی ہے کہ آپ نے اس نیت سے استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے کہ میں اس کو اپنی آئندہ زندگی میں بھی شامل کروں گی. دیکھیں اگر آپ صرف اس رات کو استغفر اللہ پڑھ رہی ہیں اور پھر اگلی زندگی میں استغفر اللہ کو ایڈ نہیں کر رہی تو آپ کا مقصد پورا نہیں ہوگا, آپ کی جو دلی خواہشات ہیں وہ پوری نہیں ہوں گی. اس لیے آپ نے استغفر اللہ کو اس نیت سے پڑھنا ہے کہ یا اللہ پاک مجھے یہ سب کچھ عطا فرما اور میں اس کو استغفر اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کروں گی. پھر اگلے دنوں میں آپ نے صبح شام چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے گھر میں یا بھی کوئی پریشانی ہو, کوئی مسئلہ آ جائے, کچھ بھی ہو جائے, آپ نے استغفر اللہ کو نہیں چھوڑنا, استغفر اللہ سے مدد لینی ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا آپ کی زندگی کس طرح سے خوشگوار گزرے گی. آخر میں اپنی پیاری بہنوں کے لیے یہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کے نصیب بہت اچھے کرے, زندگی خوشیوں والی ہو, محبت سکون برکت عطا فرمائے, کسی بھی چیز کی کبھی آپ سب کو کوئی کمی نہ ہو. اسپیشلی جن کی شادی ہونے والی ہے اور جن کی شادی ہو چکی ہے, اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے, ان کو ذہنی سکون دے, خوشیاں دے, رحمتیں آپ کے گھر میں نازل ہوں, آمین ثم آمین. چلیں اب بات کر لیتے ہیں گفٹ کی, جو میں گفٹ آپ سب کے لیے اناؤنس کرنے جا رہی ہوں. دیکھیں یہ بہت چھوٹے لیول پر میں گفٹ اناؤنس کرنے جا رہی ہوں. ابھی سٹارٹ میں گفٹ یہ ہے کہ میں آپ سب میں سے ایک پرسن کو جو ہے وہ گفٹ دوں گی, اور گفٹ میں کیا ہوگا, ایک بہت پیارا سا بیوٹیفل سا ہینڈ بیگ دوں گی. آپ سب نے بس کرنا یہ ہے کہ مجھے کومنٹ میں میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ڈن لکھنا ہے. دیکھیں میں اپنے چینل کی تعریف نہیں مانگ رہی, اپنی کوئی تعریف نہیں مانگ رہی, میں جسٹ کہہ رہی ہوں آپ سے, آپ نے مجھے کومنٹ کیا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے ایک بہت پیارا جملہ لکھنا ہے, بہت پیارا سا, جس کا جملہ بہت زیادہ بہت پیارا لگے گا اس کو یہ گفٹ ملے گا انشاءاللہ عز و جل. اگر آپ سب کا ساتھ بنا رہا تو بہت بڑے لیول پر بھی میں گفٹ اناؤنس کرتی رہا کروں گی, لیکن ابھی یہ چھوٹا سا گفٹ میں آپ سب کے لیے, اب سب میں سے جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جائے گا, جس کا نصیب, تو آپ نے کومنٹ بہت پیارا لکھنا ہے, بہت پیارا. جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے نا وہ کومنٹ لکھے, اور جس کا کومنٹ سب سے پیارا ہوگا, اللہ تعالیٰ کی قدرت, اللہ تعالیٰ کی جیسے شان ہے, جس طرح سے اس کے لیے الفاظ ہونے چاہیے, اس مطابق سے اس کو جو ہے وہ یہ گفٹ ملے گا. اور بس میرے چینل کو سبسکرائب کر کے آپ نے ڈن لکھنا ہے. وہ اس طرح سے میں کہہ رہی ہوں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میری سبسکرائبرز کون کون سی ہیں, اور موسٹلی بہت ساری سبسکرائبرز کو تو ماشاءاللہ سے میں جاننے بھی اب لگ گئی, کیونکہ ان کے وقتاً فوقتاً انسٹا پر میسیجز مجھے آتے رہتے ہیں, وہ اپنی سٹوریز بھی شیئر کرتی ہیں, مجھ سے باتیں بھی کر لیتی ہیں, اور کوئی چینل کا ان کو کوئی پرابلم ہو وہ مجھ سے پوچھ لیتی ہے تو میں ان کو بتا دیتی ہوں. تو اس طرح سے یہ پیار محبت چلتا رہے ہمیشہ ساری زندگی. تو یہ تھی میری پیاری بہنوں آج کی میری ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیجئے گا, شیئر کر دیجئے گا, کمنٹ کر دیجئے گا, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگر جو لوگ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, آباد رکھے. اللہ تعالیٰ میرے تمام سبسکرائبرز کو بہت بہت خوشیاں دے, ترقیاں دے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.